बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, उम्मीद है कि आप खैर आफियत से होंगे। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल, मैं हूं इब्राहिम भुट्टा। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दीजिए। सबसे पहले तो हम खबर शामिल करते हैं कि फैसल वावड़ा साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। उन्होंने कहा है कि हमारे यहाँ रोज़ कोई एक नया मैच शुरू हो जाता है। मैं पीटीआई का पुराना वर्कर रह चुका हूँ। मेरी कोशिश है कि बानी पीटीआई की जेल में होते हुए कोई फ़ायदा ना उठाए। इस मुल्क में लीडरों की लाश पर सियासत होती रही। पीटीआई की मौजूदा क़यादत कंप्रोमाइज्ड है। उनका कहना था कि दहशतगर्दी हमारे मुल्क का एक बड़ा मसला है। अब इमरान खान की बात पर यकीन करना होगा कि बैरूनी मदाखलत हो रही है। अब हम देख रहे हैं कि एक कांग्रेस का ख़त आ गया है। अब इमरान खान की बात माननी होगी कि रजीम चेंज के लिए मदाखलत हुई। अमेरिका मैदान में आ गया कि ह्यूमन राइट्स वायलेशन हो रही। अमेरिका को कश्मीर में फ़लस्तीन में इंसानी हकूक़ की खिलाफवर्जी नज़र नहीं आती। ये लोग इंसानी हकूक़ के चैम्पियन बने हुए हैं। ये एक नई मदाखलत है कि पाकिस्तान में इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी हो रही है। उन्होंने कहा है कि मैं अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप का बड़ा हामी हूँ। मैं पाकिस्तान के सियासतदान की तरह ट्वीट करके डिलीट नहीं करता। अगर आपने चैम्पियन बनना है तो मुकम्मल बने। देखें कोयटा में क्या हुआ। आप चाहते क्या हैं? क्या आप बानी पीटीआई के हमायती हैं या मुखालिफ? अब आप पाकिस्तान की सियासत में बराह रास्त मदाखलत कर रहे हैं। उन्होंने इल्ज़ाम आयद किया कि अंदर खाने आज भी बानी पीटीआई से मुज़ाकरात तो हो रहे हैं। गंडापुर किसका पैगाम लेकर अडयाला जेल गए? मुझे इस हुकूमत से कोई अंस नहीं, इन्हीं हैंडल करना नहीं आता। ट्रंप के साथ क्या हुआ? इसको गोली लगी। मैं भी इल्ज़ाम लगाता हूँ कि सीक्रेट सर्विस फेल हुई। किसी यूएस की कांग्रेस के लेटर से क्या फ़र्क पड़ता है? आप मुल्क की तरक्की के लिए अपनी राय दें, लेकिन मदाखलत कबूल नहीं। अमेरिका की कांग्रेस के लोगों को खित्ते की तरक्की के लिए इक़दाम करने चाहिए। ये मदाखलत का ड्रामा बंद होना चाहिए। उसके बाद एक और न्यूज़ शामिल करते हैं कि कल अडयाला जेल में इमरान खान साहब से अली अमीन गंडापुर साहब की और उनकी बहन अलीमा खान साहिबा से एक तवील मुलाकात हुई है। अली अमीन गंडापुर साहब ने तो बाहर आकर मीडिया से कोई गुफ्तगू नहीं की, वो ऐसे ही चले गए। इमरान खान साहब की बहन अलीमा खान साहिबा ने बाहर आकर इमरान खान साहब का पैगाम दिया है। उन्होंने कहा है कि इमरान खान साहब ने अली अमीन गंडापुर साहब और बैरिस्टर गौर साहब को एस्टेब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात की इजाज़त दे दी है। ताहम मुज़ाकरात के दौरान 3 आम मुतालबात पर जोर दिया जाएगा। अलीमा खान साहिबा ने इस मौके पर बताया कि इमरान खान साहब से तवील मुलाकात हुई और 24 नवंबर को एक आम दिन करार दिया है। उन्होंने कहा है कि इमरान खान साहब ने 8 फरवरी की तरह एक बार फिर पाकिस्तानी अवाम को बाहर निकलने की कॉल दी है, मगर इस बार ये कॉल वोट के हक़ को वापस लेने के लिए है। अलीमा खान साहिबा ने वाज़ह किया कि पीटीआई के कारकुनान और नज़रियाती लोग एहतजाज करेंगे, लेकिन किसी भी किस्म की तोड़ फोड़ या तशद्दुद में मुलव्वस नहीं होंगे। अलीमा खान साहिबा ने यह भी बताया कि अली अमीन गंडापुर साहब और बैरिस्टर गौर साहब ने एस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात की इजाज़त तलब की थी, जिस पर इमरान खान साहब ने इन्हीं मुज़ाकरात की इजाज़त देते हुए कहा कि पीटीआई एक सियासी जमात है और मुज़ाकरात के दरवाज़े हमेशा खुले रहेंगे। इन मुज़ाकरात के दौरान 3 आम मुतालबात पर बात की जाएगी। अलीमा खान साहिबा ने इमरान खान साहब का पैगाम देते हुए कहा कि नज़रियाती लोगों की जंग जल्द ख़त्म नहीं होती और 24 नवंबर को वो अपने नज़रियाती हक़ के लिए मैदान में होंगे। उन्होंने मज़ीद कहा कि जो रहनुमा नाहक कैद है उनकी रिहाई ज़रूरी है, जिनमें डॉक्टर यास्मीन राशिद, उमर चीमा और शाह महमूद कुरैशी साहब शामिल हैं। अलीमा खान साहिबा ने इस बात का भी जिक्र किया कि पीटीआई के इलेक्टेबल्स पार्टी छोड़कर जा चुके हैं और इमरान खान साहब की ज़मानत के हवाले से
توشخانہ کیس کا فیصلہ آنا ہے۔ انہوں نے امید ظاہر کی کہ اگر عمران خان کو ضمانت ملتی ہے تو وہ خود 24 نومبر کے احتجاج کی قیادت کریں گے، لیکن اگر ضمانت نہیں ملتی تو پارٹی ان کے لیے احتجاج کرے گی۔ علیمہ خان صاحبہ نے اس بات کا بھی ذکر کیا کہ پی ٹی آئی کے کارکنان اسلام آباد اور راولپنڈی کی جانب سے روانہ ہوں اور وہ بھی اپنی خاندان کے افراد سے ملاقات کی کوشش کر رہی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اگر مذاکرات کامیاب ہوتے ہیں تو 24 نومبر کی تاریخ کو جشن میں تبدیل کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ بات کرتے ہیں کہ ایپس کمیٹی میٹنگ میں آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر صاحب نے خطاب کرتے ہوئے یہ کہا ہے کہ دہشت گردی کی جنگ میں ہر پاکستانی سپاہی ہے، کوئی یونیفارم میں اور کوئی یونیفارم کے بغیر ہے۔ ہم سب نے مل کر دہشت گردی کے ناسور سے لڑنا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہم سب پر آئین پاکستان مقدم ہے۔ آئین ہم پر پاکستان کی اندرونی اور بیرونی سیکورٹی کی ذمہ داری عائد کرتا ہے۔ جو کوئی بھی پاکستان کی سیکورٹی میں رکاوٹ بنے گا اور ہمیں اپنا کام کرنے سے روکے گا، اسے نتائج بھگتنا ہوں گے۔ آرمی چیف صاحب کا کہنا تھا کہ پاکستان آرمی اور قانون نافذ کرنے والے ادارے گورننس میں موجود خامیوں کو روزانہ کی بنیاد پر اپنے شہیدوں کی قربانی دے کر پورا کر رہے ہیں۔ ان کے بعد پھر ایپیکس کمیٹی کے اجلاس میں وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کا کہنا تھا کہ ملک کی ترقی اور قومی یکجہتی دہشت گردی کے خاتمہ سے مشروط ہے۔ ملک کی ترقی کے لیے وفاق اور صوبوں کو مل کر کام کرنا ہوگا۔ ملک کے معاشی استحکام اور پائیدار ترقی کے لیے اندرونی اور بیرونی سرمایہ کاری ناگزیر ہے۔ ہمیں ٹیکس نیٹ بڑھانا ہے، تب ہی قرض اور آئی ایم ایف کے جنگل سے نجات مل سکتی ہے۔ دھرنے اور احتجاج کی سیاست ملک کی مفاد میں نہیں ہے۔ وزیر اعظم صاحب نے اجلاس میں شرکت پر شرکاء کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ ہم سب کی اجتماعی کاوشوں، محنت اور اخلاص سے آہستہ آہستہ ملک کی معیشت استحکام کی طرف بڑھ رہی ہے۔ وفاق، صوبوں، اداروں اور آرمی چیف صاحب کا اس میں بڑا کردار ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملک کی ترقی کے لیے وفاق اور صوبوں کو مل کر کام کرنا ہوگا۔ ہم کب تک آئی ایم ایف کے پروگرام پر انحصار کریں گے؟ وزیر اعظم صاحب نے کہا کہ پاکستان کی ترقی و خوشحالی سب کو حزین ہے۔ اس کے لیے غور کرنا ہے کہ کیا دھرنے اور احتجاج پاکستان کے مفاد میں ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یقیناً دھرنے اور احتجاج کی سیاست پاکستان کے مفاد میں نہیں ہے۔ اس بارے میں ٹھنڈے دل و دماغ سے سوچنا ہوگا۔ اس کے علاوہ علی امین گنڈا پور صاحب نے عمران خان صاحب سے اڈیالہ جیل میں ملاقات کے بعد نیشنل ایکشن پلان کی ایپیکس کمیٹی کے اجلاس میں شرکت کی۔ اس موقع پر انہوں نے جو گفتگو کی اس کی تفصیلات وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب نے بیان کی ہے۔ اجلاس میں موجود خواجہ آصف صاحب حامد میر صاحب کے شو میں آئے ہوئے تھے، تو خواجہ آصف صاحب نے گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ علی امین گنڈا پور صاحب نے اجلاس میں عمران خان صاحب کی گرفتاری کا معاملہ اٹھایا۔ خواجہ آصف صاحب کے مطابق علی امین گنڈا پور صاحب نے کہا کہ عمران خان صاحب 1 سال سے ناحق جیل میں قید ہیں، اس کے علاوہ ہمیں احتجاج کرنے کی اجازت نہیں دی جا رہی۔ خواجہ آصف صاحب نے مزید کہا کہ علی امین گنڈا پور صاحب نے زیادہ باتیں اپنے صوبے میں دہشت گردی کے حوالے سے کی۔ اجلاس میں علی امین گنڈا پور صاحب نے کہا کہ بانی چیئرمین پر قائم مقدمات بے بنیاد ہیں۔ خواجہ آصف صاحب کا کہنا تھا کہ بانی پی ٹی آئی کی تاریخ اسٹیبلشمنٹ سے تعلقات پر محیط ہے، انہوں نے ساری عمر اسٹیبلشمنٹ کی سیاست کی۔ خواجہ آصف صاحب نے کہا کہ بات چیت کے لیے بانی پی ٹی آئی کو 9 مئی والا پل کراس کرنا پڑے گا۔ تو اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔